बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जहां पे इमरान खान के ऊपर इतने मुकदमात हुए हैं, इमरान खान की इतनी पेशियां होती हैं, वो किसी ने लाइटर नोट के ऊपर बड़ा खूबसूरत एक जुमला कहा कि इमरान खान के ऊपर एक मुकदमा हम सब की फरमाइश के ऊपर होना चाहिए। वो मुकदमा फहाशी का होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि इमरान खान को फहाशी के कामों में मुलव्वस हैं या कोई उनके किरदार के ऊपर सवाल नहीं उठा रहे। इस वजह से होना चाहिए कि उन्होंने इस पूरे निजाम को नंगा कर दिया है, और इस पूरे निजाम को क्या, और खासकर अपने सियासी मुखालिफिन को नंगा करने की बुनियाद के ऊपर इमरान खान के ऊपर एक केस रजिस्टर्ड होना चाहिए। कल तक जो कहते थे कि इमरान खान इस मुल्क की सियासी हकीकत नहीं है, इमरान खान खिलाड़ी है, इमरान खान अनाड़ी है, तहरीक इंसाफ तांगा पार्टी है, तहरीक इंसाफ मम्मी डैडी पार्टी है, बर्गर पार्टी है, क्या कुछ हमने ये तबसरे नहीं सुने। अब जरा इस बात के ऊपर आ जाइए। पहले कहते थे कि जनाब इलेक्शन होगा नहीं, ख्वाजा साद रफीक को छोड़ देते हैं, ख्वाजा आसिफ की बात कर लें, उन्हें टीवी के ऊपर बैठ के कहा जी 80 पैसे नहीं देने, ये अल्फाज थे शाहजेब के शो के अंदर। फिर ये कहा कि इलेक्शन नहीं होगा। फिर डॉन अखबार की रिपोर्ट थी कि एस्टैब्लिशमेंट की गारंटी और उनकी जानिब से यकीन दहानी के वजह से नून लीग ने टिकट्स पंजाब के अंदर अपने उम्मीदवारों को जमा नहीं करवाए। आप जरा अंदाजा लगा लीजिए कि अब क्या कहते हैं। अब वो फरमाते हैं कि 14 मई को अगर इलेक्शन हुए भी तो हम तस्लीम नहीं करेंगे। ये कौन कह रहा है? ये राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि जनाब अब इलेक्शन हो जाए तो हम मुज़ाकरात की तरफ उस तरफ हम ये काम नहीं करेंगे। उसके अलावा क्या फरमाते हैं कि तो जनाब सुप्रीम कोर्ट के चंद घंटों में मुज़ाकरात और नतीजे के फैसले से कशीदगी बढ़ी है। अच्छा, अगर ऐसी बात है तो आप क्यों मुज़ाकरात के लिए तहरीक इंसाफ के साथ 26 अप्रैल को मुलाकात कर रहे हैं? आपने क्यों ये तय कर लिया है? आप इनकार कर दें कि हम नहीं मिलेंगे। और फिर इमरान खान को छोड़ के परवेज इलाही साहब ने बड़ा अच्छा नुक्ता उठाया। उनका यही लोग तो थे जिनको इलेक्शन की बहुत जल्दी थी, जो कहते थे इलेक्शन कराओ, ये असेंबलियां जाली हैं, और फजल रहमान तो उसमें पेश थे। अब जरा बताए ना, असेंबलियां कैसे असली हो गई? बताए ना, इलेक्शन से क्यों भागते हैं? इलेक्शन मांगते थे ना, तो आ जाए, अवाम की तरफ आ जाए, हुकूमत आपकी, एस्टैब्लिशमेंट आपके साथ, साफ शफाफ इलेक्शन, ताकि पता चले। आप कहते हैं 2018 में एस्टैब्लिशमेंट की मिलके इमरान खान आए, तो अब तो एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान के खिलाफ हमें नजर आ रही है। सोहेल बटाइश तो यही कह रहे हैं कि नया डॉक्ट्राइन न्यूट्रल नहीं है, वो एंटी इमरान खान है, वो एंटी तहरीक इंसाफ है। तो चले हम ये देख लेते हैं कि ये सब कुछ होते हुए इमरान खान अवाम का फैसला क्या है और अवाम का डॉक्ट्राइन क्या है। तो इनका फर्ज तो ये बनता है ना कि इस बार ये मिसाली किस्म का एक करवाएं। अब आते हैं इस बात की तरफ जो मैं आपको खबर देना चाहता हूं। जरा अंदाजा लगाइए कि शहबाज शरीफ साहब ने, खबर सुन लीजिए, वजीर आजम शहबाज शरीफ का सर्विसेज चीफ को टेलीफोन, ईद की मुबारकबाद दी। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को टेलीफोन किया और ईद की मुबारकबाद पेश की। वजीर आजम ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सईद आसिम मुनीर, फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर संधू और बहरिया के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी को भी फोन किया और ईद उल फितर की मुबारक दी। जबकि आर्मी चीफ ने बॉर्डर के ऊपर सिक्योरिटी के जो जवान हैं उनके साथ वक्त गुजारा और कहा कि सरहदों की हिफाजत से ज्यादा कोई चीज मुकद्दम नहीं है। बिल्कुल ऐसी ही बात है। हम समझते हैं कि इस मुल्क की हिफाजत बड़ा मुकद्दम काम है, लेकिन वो जो कहते हैं कि हम लड़ने के काबिल नहीं हैं, वो जो कहते हैं कि हमारे टैंक नहीं चल सकते, वो जो कहते हैं कि हम डीजल की खपत पूरी नहीं कर सकेंगे जंग के दौरान, उस जनरल बाजवा की जवाब तलबी होनी चाहिए। उससे सवाल पूछा जाना चाहिए कि पाकिस्तान के बेटे अपनी धरती मां की हिफाजत के लिए जानों के नजराने देते। हम सब तैयार हैं, हमारा सब कुछ इस मुल्क के ऊपर, इस वतन के ऊपर कुर्बान। अल्लाह ताला इस पाकिस्तान को ऊपर लेके जाए। हम तो आने जानी चीजें हैं, हम नहीं होंगे तो कोई और होगा। इस वतन को सलामत रहना चाहिए, और वो अगर ऐसी बात कर रहे हैं, वो कोई भी हो, ये सवाल होना चाहिए। आप देखेंगे कि इंडियन मीडिया उस चीज को कैसे उठाता है, क्या कुछ उसने किया है। अब आते हैं इस बात की तरफ कि जीएचक्यू का एक पुराना खिलाड़ी। देखिए, इस मुल्क के अंदर हकीकतें हैं, एस्टैब्लिशमेंट कहे या ना कहे, जैसे शेख रशीद खुल के कहते हैं गेट नंबर 4 की पैदावार है, वो कहते हैं जीएचक्यू गेट नंबर 4 की हम सियासत करते हैं, वो अलग बात है। अब जरा वो जीएचक्यू वाले कहते हैं नहीं, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये डॉन अखबार वाले पता नहीं फिर क्यों कह रहे हैं कि ताकतवर हल्को एस्टैब्लिशमेंट का लफ्ज इस्तेमाल करके उन्होंने नून लीग को यकीन दहानी कराई कि 14 मई को इलेक्शन नहीं होगा। लेकिन उसके बावजूद राना सनाउल्लाह को यकीन है कि इलेक्शन होगा और हम ये नहीं मानेंगे। आगे चलते हैं। मैंने आपको कहा कि चौधरियों की जो बात हो रही है, चौधरी गुजरात वाले वो भी एस्टैब्लिशमेंट के हैं। अब वो जरा चौधरी परवेज नहीं हो गए तो अलग बात है। अब जनाब चौधरी निसार हैं तो चले हुए कारतूस, चौधरी निसार के होने या ना होने से कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा।
لیکن چوری نثار جو ہیں خبریں یہ ہیں کہ وہ الیکشن تو لڑیں گے. وہ کہتے ہیں جی الیکشن لڑنے کے بعد فیصلہ کریں گے, اور عمران خان ان کے پرانے دوست ہیں, اس چیز کو وہ مانتے ہیں. اور انہوں نے بتایا جی عمران خان نے ان کو بہت بار کہا کہ آپ آ جائیں تحریک انصاف میں. وہ تحریک انصاف میں نہیں آئے. لیکن اب جی ایچ کیو کا وہ جو پرانا کھلاڑی ہے, وہ جی ایچ کیو کا اتنا پرانا کھلاڑی ہے کہ جنرل مشرف کی کہا جاتا ہے جو اپوائنٹمنٹ تھی وہ چوری نثار کے بھائی جو تھے افتخار صاحب, ان کی ریکمنڈیشن بھی شامل تھی, اور اس کی بنیاد کے اوپر کہا گیا جنرل مشرف ہمارا رول. وہ الگ بات ہے کہ پھر جنرل مشرف نے حکومت کے لپیٹ دیا. تو چوری نثار سے چوری تنویر کی ملاقات ہوئی ہے, اور چوری تنویر جو ہیں ظاہر ہے وہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں, اور خبر یہ ہے کہ چوری نثار سے ملاقات کر کے ان کو پارٹی میں واپسی کی درخواست کی گئی ہے. اب پتہ نہیں یہ مریم نواز کے مرضی کے ساتھ ہوئی ہے, کیونکہ مریم نواز تو کم از کم ان لوگوں کو نہیں چاہتی. آپ نے دیکھا شاید خاقان عباسی بھی اب ہمیں لائن پہ دکھائی دے رہے ہیں کہ کسی اہم ملاقات کے اندر نہیں ہے. بے شک وہ کہیں جی میں ناراض نہیں ہوں, اگر میں یہاں سے ناراض ہوا تو گھر جاؤں گا, لیکن شاید خاقان عباسی حالیہ جتنی میٹنگز ہو رہی ہیں آپ کو اس کے اندر دکھائی نہیں دے رہے. اب چوری نثار کی آپ کو واپسی کی پڑ گئی ہے, مفتاح اسماعیل آپ سے سنبھال, آپ کو صرف وہ لوگ چاہیے پرویز رشید صاحب جیسے جو آپ کے پیچھے کھڑے ہوں, احسن اقبال صاحب جیسے, باقی خواجہ صادر رفیق وغیرہ یہ بھی ذرا کہتے ہیں بچوں والی باتیں, کہتے ہیں کہ بچے ہیں, تو وہ بھی پسند نہیں ہے. دوسری طرف ذرا اندازہ یہ لگائیے کہ آج شہباز شریف صاحب کوٹ لکھپت جیل لاہور کے اندر گئے ہوئے تھے, اور اس جیل کے اندر انہوں نے وقت گزارا, تو وہ فرما رہے تھے ہزاروں قیدیوں کی رہائی ہو سکتی ہے, لیکن کتنے سو موٹو لیے گئے, نوٹس لیے گئے. بالکل ٹھیک ہے, نہ کریں میاں صاحب. عدالتوں کے اوپر سوال آپ اٹھاتے ہیں, یہ بتائیے کہ دنیا کی تاریخ میں جیل سے نکال کے کس شخص کو ملک سے باہر بھیجا گیا کہ آپ جائیے اور آپ علاج کروائیے. اور ذرا لطیفہ سنیے میاں شہباز شریف کیا, ان کے لگائے ہوئے گورنرز کیا. کامران ٹسوری کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے بذریعہ فون اور مختلف اسلامی ممالک کے سفارتکاروں نے گورنر ہاؤس آ کر انہیں اس بات کے اوپر سراہا کہ انہوں نے گورنر ہاؤس میں چوڑیاں مہندی لگوانے کا اہتمام کیا اور پکوڑے تلنے کا کام کیا. اب یعنی اس نہج تک آپ پہنچ چکے ہیں کہ جناب وہ ہم نے یہ کرنا تھا, اب یہ کرنے آئے عمران خان کا مقابلہ. کس عمران خان کا مقابلہ؟ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ حبیب اکرم صاحب ٹی وی کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے, وہ فرما رہے تھے کہ مسلم لیگ نون کا ایک وزیر ملا, تو ان کا ہم الیکشن کیوں نہیں کروا رہے. الیکشن اس لیے نہیں کروا رہے کہ ہمیں کہا گیا تھا, کن کی طرف سے, وہ جو یقین دہانی ان کو کراتے ہیں, کہ ہم عمران خان کو بھی آپ کی طرح کرپٹ ثابت کر دیں گے. اور ان کے مطابق جو فضل الرحمان نے بھی پریس کانفرنس کی جس میں کہا کہ اس شخص کو نااہل ہو جانا چاہیے, یعنی عمران خان کو, وہ بیسیکلی اسی کو یقین دہانی کروائی, یاد دہانی کروائی جا رہی تھی کہ وہ یقین دہانی جو آپ نے ہمیں کروائی تھی, جس کا میں سادہ لفظوں میں اگر آپ کو بتاؤں تو عمران خان کہتے ہیں کہ جناب وہ لندن پلان. تو لندن پلان کی گونج ہے, وہ خبر آپ کو سعودی عرب والی دیتا ہوں. ایک خبر یہ ہے چونکہ پاکستان آپ جانتے ہیں ہمارے آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات طے نہیں ہو رہے. اب خبر ہے جیو نیوز کی, مہتاب حیدر صاحب نے خبر دی ہے کہ عید کے بعد سعودیہ سے پاکستان کو $2 ارب اضافی ڈپازٹ کی فراہمی کا معاہدہ متوقع ہے. اللہ کرے ہمیں وہاں سے پیسے ملے, اللہ کرے پاکستان کا ایگریمنٹ ہو اور ہمارے ہاں بزنس چلے. ہم یہ چاہتے ہیں اس ملک یہ ڈیفالٹ کبھی بھی نہ کرے, لیکن ظاہر ہے حکومت کے آنے سے کون اس کے اوپر اعتبار کرنے کو تیار ہمیں کوئی بھی دکھائی نہیں دیتا. اگلی خبر ذرا سن لیجئے سعودی عرب والی. ہارون رشید صاحب جو ہیں وہ سینئر صحافی ہیں. ہارون رشید صاحب کا دعویٰ یہ ہے کہ نواز شریف کو سعودی عرب میں شاہی پروٹوکول نہیں دیا گیا, بلکہ نواز شریف کو وہاں موجود پاکستانیوں سے اتنا خوف تھا کہ ان کو ان پاکستانیوں سے بچانے کے لیے پولیس کی سیکیورٹی دی گئی. پروٹوکول اور سیکیورٹی میں بڑا فرق ہوتا ہے. اچھا, دوسرا انہوں نے کہا کہ سعودی شہزادے نے ملاقات بھی نہیں کی. دیکھیں میں نہیں کہہ رہا, ہارون رشید صاحب کا دعویٰ, ہم تو صرف سوال اٹھا رہے ہیں, تصویر آنی چاہیے, کوئی اعلامیہ آنی چاہیے. اور دوسری خبر جو تیسری انہوں نے بات کی وہ عمران خان اور محمد بن سلمان سے متعلق, اور یہ خبر عمران خان خود بھی کہہ چکے, میں آپ کو بہت بار کہہ چکا ہوں کہ محمد بن سلمان عمران خان کے ساتھ رابطے میں ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.